चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। ये कहानी भी हमारी कारीन में से एक ने भेजी है। चलें सुनते हैं इसी की जुबानी। अस्सलाम वालेकुम। ये कहानी मेरी आप बीती है। मेरा नाम अब्दुल्ला है। मैं कसूर का रहने वाला हूँ। मैं जब 5 साल का था तो मैं घर के करीब ग्राउंड में खेला करता था। वो ग्राउंड वीरान था। काफी अरसे से तो मेरे दोस्तों ने और मैंने मिलकर इस ग्राउंड को सही किया और अब वहाँ क्रिकेट खेला करते थे। तो एक दिन जब मैं खेल के आया तो ठीक मगरिब के बाद मुझे डर लगना शुरू हो गया। हालांकि मैंने कभी ना डरा था और ना ही कभी कोई डरावनी बात सुनी थी जिससे मुझे डर लगता। तो मैंने अपनी वालदा को बताया तो इन्होंने करीबी मस्जिद में से मुझे दम करवाया तो मैं बेहतर हो गया। दिन ऐसे ही गुजरते गए। मैं वहां रोजाना खेलने जाता था। फिर कुछ दिनों के बाद मेरे जिस्म में दर्द होना शुरू हो गया। मेरी हड्डियां बहुत दर्द करती। फिर मुझे डॉक्टर के पास ले जाया गया। वहाँ मेरे टेस्ट हुए। रिपोर्ट में डॉक्टर ने कहा कि इसे तो कुछ भी नहीं है। दवाइयाँ भी दी मगर आराम नहीं आया। फिर मुझे महसूस होने लगा कि कोई मेरे अंदर ठहर गया है। मैं जब पीछे देखता हूँ तो कुछ भी नहीं होता। एक दिन मैं सोया हुआ था। रात के तकरीबन 12 का टाइम होगा। गर्मियों के दिन थे। मेरे साथ चारपाई पर मेरी वालदा साहबा लेटी हुई थी और पीछे की तरफ मेरी भाभी माँ लेटी हुई थी। मैंने ऊपर की तरफ देखा तो मुझे मेरी भाभी माँ की शक्ल में एक औरत दिखाई दी। वो मुझे ही घूर रही थी। मैं इसको देखता रहा। मैंने सोचा कि भाभी माँ तो लेटी थी, फिर ऊपर क्या करने गया है कोई। ये ख्याल आते ही मैंने उठ के बैठ गया तो वहां अचानक वो औरत पीछे हो गई। मैंने देखा तो भाभी माँ लेटी हुई थी। मेरे अंदर खौफ की लहर दौड़ उठी। मेरी सारी रात इसी डर में गुजरी। सुबह को फिर मैंने वालदा साहबा को बताया तो उन्होंने फिर करीबी मस्जिद में दम करवाया। आज आप इसी को आगे बढ़ाते हैं। फिर चंद दिन के बाद रात के तकरीबन 8 बजे होंगे। सर्दियों की रात थी और ठंड बहुत ज्यादा थी। तो मैं काम के लिए घर से बाहर निकला। अभी चंद ही कदम मुश्किल चला था कि पीछे से किसी के चलने की आवाज आई। मैंने देखा तो कोई भी नहीं था। फिर मैं थोड़ा-सा और चला तो फिर भारी कदमों की आवाज़ आई। कदमों की आवाज़ ऐसी थी कि कोई बहुत ही भारी चीज़ ज़मीन पर गिरी हो। मैंने फिर पीछे देखा तो कोई भी नहीं था। मेरे दिल ने सोचा कि आखिर ये क्या हो सकता है और मुझे खौफ महसूस होने लगा। मैंने आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू किया तो कदमों की आवाज़ आना बंद हो गई। ईद उल फितर का दिन था तो हम नमाज ईद की तैयारी कर रहे थे। तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मैं गया तो एक मलंग बाबा ठहरे थे। मैंने इनको पैसे दिए तो इन्होंने कहा, मेरा चाय पीने को दिल कर रहा है। मैं पैसे नहीं लेता। इस मलंग बाबा को मैंने कभी नहीं देखा था। खैर मैं चाय लेकर आया। इस बाबा ने मुझे मेरी बातें बताना शुरू की। वो चाय का घूंट पीता फिर मेरी बात करता। आखिर में जब इस बाबा ने चाय पी ली तो उसने कहा, बेटा दुनिया जोर लगाएगी तुझे जलील करने के लिए पर कुछ ना कर सकेगी। मुझे कहा, जा प्याला दे आ। मैं प्याला देकर आया तो वहां कोई भी नहीं था। मैंने गली में इधर उधर देखा मगर वहां दूर दूर तक कोई नहीं था। वहां इसकी बातों की मुझे इस वक्त समझ आनी शुरू हुई। लेकिन कुछ दिन बाद मैंने देखा कि जो भी मेरे खिलाफ बात करता इसको नुकसान हो जाता था। एक दिन मेरे बहुत ही करीबी दोस्त ने मेरा दिल दुखाया तो अगले दिन वो बीमार हो गया और काफी दिनों तक बीमार रहा। मेरे जिस्म में दर्द रहता था। मेरी हड्डियां दर्द करती थी। मैंने किसी को ना बताया। मेरी हालत काबिले रहम होती गई और मैं दिन में हर 3 घंटे बाद खाना खाता था और 3 रोटियां खाने के बाद भी भूख नहीं मिटती थी। मैं बहुत मोटा हो गया था। मुझसे चलना भी महाल था क्योंकि हड्डियां कमजोर हो गई थी। मैं बहुत रोता और दुआ करता था कि अल्लाह ताला कोई सबब बना। मैं क्रिकेट खेलता था। मैंने अपने स्कूल को बहुत से मैच जितवाए थे। मैं फास्ट बॉलर था पर मेरी हालत इतनी ख़राब थी कि बैट तक नहीं घुमा सकता था और ओवर में जब मैं बॉल करवाता तो बिल्कुल नॉर्मल स्पीड से बॉल जाती। मैं बहुत परेशान था कि ये क्या बन गया है मेरा। आ जाए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। हमारा जो पुराना घर था वहां पर जिन रहते थे। मुझे अपने घर में कभी भी कुछ महसूस नहीं हुआ लेकिन जो हमारे घर की छत थी वहां मुझे बहुत डर लगता था। मैं छत पर जाने से भी डरता था और मुझे वहां पर खौफ भी महसूस होता था। मतलब हमारे घर की छत पर रहते थे जिन पर हम लोगों ने किराए का मकान लिया। 2 घर जरा वीराने में थे। वहां पर 2 या 3 घर और थे। हमारे मकान बन रहे थे इसलिए हमें वहां पर रहना पड़ा और पुराना मकान हमने बनवाया था। एक दिन सुबह के वक्त वॉशरूम जाने के लिए कमरे का दरवाजा खोला तो मैं आधा नींद में था और आधा जाग गया था। तो सामने ही कीकर का दरख्त था। मेरी नजर अचानक से इस दरख्त पर गई। मुझे वहां पर 2 साए दिखाई दिए। छोटा साया आगे आगे भाग रहा था और बड़ा साया इसके पीछे पीछे भाग रहा था। इसकी नजर जैसे ही मुझ पर पड़ी वो छोटा साया भागता हुआ रुका और वापस कीकर के दरख्त के पास आया और आंखों से उछल हो गया। और बड़ा साया भी इसके पीछे था। वो भी दरख्त के पास आया और गायब हो गया। मैं अपने अब्बू के साथ वाली चारपाई पर भी नहीं सो सकता था। सर्दियों के दिन थे और घर पर मेहमान आए हुए थे तो मुझे अब्बू के रूम में सोना पड़ा। रात तकरीबन 12 का टाइम होगा जब मुझे अचानक से एक हाथ दिखाई दिया।
اس رات کے اوپر کھال نہیں تھی، میری اچانک سے پھر آنکھ کھل گئی اور میں خوف کی وجہ سے ساری رات سو نہیں سکا۔ اب میرے ابو جان کو بھی جن تھے پر ان کو کبھی بھی کچھ نہیں کہا، مجھے وہ بہت تنگ کرتے تھے۔ آپ لوگوں کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ہمارے گھر میں ایک چرپائی تھی سرخ رنگ کی، اس پر کوئی بھی نہیں سوتا تھا۔ ایک دن میں سو گیا، اس پر آدھی رات کا وقت ہوگا، کسی نے میرے پاؤں کو چھوا، میری آنکھ کھل گئی، دیکھا کچھ بھی نہیں، میں پھر سو گیا۔ پھر میری آنکھ کھلی کسی بچے کے ہاتھ محسوس ہونے پر، تو میری آنکھ کھلی، میں نے دیکھا کوئی بھی نہیں تھا۔ ساری رات میری اسی طرح ہی گزر گئی، جب بھی میری آنکھ لگتی تو کوئی چیز میرے پاؤں کو چھوتی، میری آنکھ کھل جاتی تو کوئی بھی نہ ہوتا، اور ہاتھ ایسا لگتا تھا جیسے کسی بچے کا ہو۔ بہرحال میں قرآن پاک کی تلاوت کرتا، میں جیسے ہی قرآن پاک کی تلاوت شروع کرتا تو میرے اندر بے چینی شروع ہو جاتی تھی اور پیٹ میں درد شروع ہو جاتا تھا۔ چلے آ جائے کہانی آگے بڑھاتے ہیں۔ کئی بار سوچا کہ خودکشی کر لوں، پر میں خود پر کنٹرول کیے ہوئے تھا۔ میرے 12 کلاس کے پیپر تھے، بیٹھ کے میری حالت بہت خراب تھی، میرا جسم درد کرتا اور ہاتھ کانپتے تھے، چلا بھی نہیں جاتا تھا۔ میرے اندر اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ میں کوئی کام کر سکوں۔ میں سینٹر تک چل کے بھی بہت مشکل سے قدم اٹھاتا تھا۔ پھر ایک دن ابو کسی عالم کو لے کر آئے، انہوں نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور ایک چھری منگوائی۔ چھری انہوں نے اپنے ہاتھ میں پکڑ لی، میں نے سوچا آج میری خیر نہیں۔ پھر انہوں نے عمل شروع کیا، میں ان کا عمل سنتا رہا، میں ڈرا ہوا تھا۔ عمل ختم ہونے کے بعد انہوں نے کہا بیٹا کچھ محسوس ہوا؟ میں نے کہا ہاں بس ہلکا سا درد ہوا۔ تو انہوں نے کہا کہ اس بچے کو کچھ نہیں، آپ کے گھر میں ہے جو بھی ہے۔ خیر وہ مطمئن نہیں کر سکا۔ پھر ایک دن قاری صداقت صاحب ہمارے گھر ملنے آئے تو بھائی نے ان کو بتایا، انہوں نے کہا کہ میں 2 یا 3 دن بعد بتاؤں گا۔ پھر انہوں نے حساب کیا اور بتایا کہ اس کو 7 جنات ہیں، 3 جن اور 4 جننیاں۔ انہوں نے پھر میرا علاج شروع کیا۔ میں پیپر میں پڑا ہوا پانی لے کے جاتا، جب میرا ہاتھ اور ٹانگیں کانپنا شروع کرتی تو میں پانی پیتا تو سکون آ جاتا۔ اسی طرح میں نے بورڈ کے پیپر دیے، پھر مجھے کچھ بھی عمل بتائے وہ میں کرتا رہا۔ تو عورتوں کی آوازیں آتی، وہ مجھے گالیاں دیتی، انہوں نے چوریاں بھی کی، میری جیب سے پیسے گم ہو جاتے۔ ایک دفعہ میں نے قمیض اتاری اور پانی پینے گیا، واپس آیا تو جیب سے 2000 غائب تھا۔ میں نے شور مچا دیا تو سب گھر والے ڈھونڈنے لگے، تو 500 روپے چھوٹے بھائی کو فریج کے پیچھے سے ملے۔ ہمارے گھر کی چیزیں گم ہو جاتی تو سب مجھے کہتے، وظیفہ شروع کرتا تو سب کہتے پورے گھر میں ڈھونڈو تو وہ چیز مل جاتی، پر کسی اور جگہ سے چیزیں گم ہو جاتی تو میں وظیفے کے ذریعے واپس لے آتا۔ یہ آخری قسط ہے، میں نے اپنا علاج کروایا تو آگ کا بہت بڑا الاؤ جلایا گیا، مجھے اس کے قریب بٹھایا گیا، آگ کی تپش بہت زیادہ تھی، مجھ سے بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ جیسے جیسے آگ کی تپش مجھ پر پڑتی سکون ملنے لگتا، پر ان جنات کو جلا دیا گیا۔ میں نے خود دیکھا ان کو جلتے ہوئے، وہ گالیاں دے رہے تھے اور بھیک مانگ رہے تھے۔ پھر جب وہ جل گئے تو مجھے ایسے لگا میرے جسم سے بوجھ اتر گیا ہو، پر میری ذہانت چلی گئی تھی، مجھے کچھ بھی یاد نہیں رہتا تھا۔ میں نے پورا 1 سال تک یونیورسٹی گیا، پھر میں نے دن رات محنت کی، جو جسمانی کمزوری تھی اس کو دور کیا، ورزش کی، وظائف کرتا رہا، اور آج میں اللہ پاک کا شکر کرتا ہوں، بالکل ٹھیک ہوں، ذہانت بھی واپس آ گئی ہے، اور آج بھی جب جہاں جگہ بھاری ہو وہاں میرے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ جب میرا علاج چل رہا تھا تو میرا تعویذ والا پانی پینے کے لیے الگ کپ تھا۔ ایک دن میرے چھوٹے بھائی نے اس کپ میں پانی پی لیا تھا تو رات کو اس کے پاس ایک چڑیل آئی، وہ بتاتا ہے کہ اس نے وہ سوٹ پہنا ہوا تھا جو چھوٹی بہن نے صدقہ دیا تھا۔ اس کے ہاتھ میں آٹے کی ایک پلیٹ تھی جو وہ اڑا رہی تھی، کہنے لگی کہ تیری جرت کیسی ہوئی، تو نے اس کپ میں پانی پیا؟ تو اس نے کہا میں تجھ سے ڈرتا نہیں ہوں اور وہ میرا بھائی ہے۔ اس کے بعد اس نے آیت الکرسی کا ورد شروع کیا تو چیخیں مارتی ہوئی بھاگ گئی۔ تو اسی طرح میری زندگی گزرتی گئی، میں وظائف پڑھتا رہا اور آیت الکرسی کو اپنا معمول بنا لیا۔ تو سامعین کے لیے ہماری یہ ایک وظیفہ ہے کہ آپ ہمیشہ اپنے اوپر آیت الکرسی کا دم ضرور رکھا کریں، چاہے آپ پہ کوئی آسیب ہے، آپ کو کسی چیز سے خوف ہے، یہ سوچے بغیر بس آیت الکرسی کو اپنی ڈیلی روٹین کا حصہ بنا لینا ہے اور اپنے اوپر، اپنے بزرگوں پر، اپنے بچوں پر اس کا ضرور دم کرتے رہنا ہے، تاکہ آپ ہما قسم کے دنیاوی اور آسمانی بلاؤں سے محفوظ رہ سکیں اور وہم سے بھی محفوظ رکھ سکیں۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی یہ کہانی؟ پسند آئی ہو تو ضرور لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔